समाज टाइम्स इंडिया में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं असरार हयात, आप देख रहे हैं समाज टाइम्स इंडिया। क्या हमारे कुरान में साइंस नहीं? क्या हमारे कुरान में टेक्नोलॉजी नहीं? क्या हमारे कुरान में हवाई जहाज कैसे बनाते हैं उसका जिक्र नहीं? एक बात याद रखिएगा, साइंस की तस्दीक कुरान से होती है, लेकिन साइंस के जरिए से कुरान की तस्दीक नहीं होती। साइंस का मतलब एक तजुर्बा है, एक तजुर्बा। अल्लाह ने कुरान करीम के अंदर साइंस को भी जिक्र किया है। वनज़ल्नल हदीद फीही बअसुन शदीद। ये माइक किसके जरिए से पैदा किया गया? लोहे के जरिए से बना है, रबड़ प्लास्टिक के जरिए से बना है। जितने भी टेक्नोलॉजी है, टेक्निकल चीजें हैं, मानी जाती है। साइंस विज्ञान के अंदर तरक्की याफ्ता दौर में कोई रॉकेट बनाया, कोई हवाई जहाज बनाया, और कोई कुछ बनाया, कोई कुछ बनाया। उन तमाम चीजों के अंदर मटेरियल का जो इस्तेमाल होता है वो लोहे की कहीं ना कहीं दखल अंदाजी होती है, लोहे को दाखिल किया जाता है। इसीलिए हम कहते हैं कि हमारे पास जो कुरान है, कुरान के ऊपर एतराज करने वाले, आप कुरान को पढ़कर तो देखो, दुनिया की बड़ी बड़ी आधुनिक चीजों का जिक्र कुरान करीम के अंदर किया गया। इसीलिए कहा गया पुरुषम दीपयंती। मोहम्मद रसूलुल्लाह एक ऐसे इंसान थे जो एक ऐसी चीज लेकर आए थे। अगर कोई आदमी साइंस के एतबार से तरक्की करना चाहे तो अल्लाह के नबी अलैहि सलाम को जो शरीयत दी गई उस शरीयत के अंदर मौजूद है। अल्लाह ने मना नहीं किया कि अगर कोई आपका बच्चा समाज का साइंसदान बनना चाहे तो उसको सिर्फ किसी यूनिवर्सिटी के अंदर साइंसदान बन सकता है। आप चले जाइए पश्चिमी इलाके के अंदर, बहुत बड़े बड़े मदारिस ऐसे हैं कि जिनकी तामीरात, मकान तामीर किए गए, किसी भी इंजीनियर को नहीं लाया, बल्कि वहां के जो असातिज़ा हैं, वहां के जो पढ़ाने वाले शयूख हजरात हैं, अपने माइंड से उन्होंने अपने मदरसे की इमारत की पूरा नक्शा उन्होंने बनाया है, और ऐसे ऐसे ज़हीनदार लोग मौजूद। लेकिन आजकल कुछ लोगों को एतराज़ होता है, कुछ लोगों को बहुत बड़ा एतराज़ होता है कि नहीं जनाब, इस्लाम के अंदर तो तरक्की की कोई चीज है ही नहीं। उठाओ राजा हर्षवर्धन की जिंदगी को। हर्षवर्धन एक बहुत बड़े राजा थे। कहाँ के राजा थे? यही मालदीव, लक्षद्वीप के बहुत बड़े राजा थे। जब उन्होंने मोहम्मद रसूलुल्लाह के बारे में सुना था, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिंदगी के बारे में सुना था, तो उन्होंने तहकीक के लिए एक एलची को भेजा मदीनतुल मुनव्वरा, मक्कतुल मुकर्रमा के, जाओ देख कर के आओ क्या वाकईतन वो पुरुषम दीपयंती हैं। लोग उनके दरबार में कैसे आते हैं, जाओ तहकीक करके आओ। भेजा, गए। आने के बाद सारी बात A to Z जो राजा हर्षवर्धन ने पढ़ा था अपनी ग्रंथ में कि उस चरायस परवाही जो वधुमंतो दिविर्दश वर्षमहारथश्च देविजहीर्ति देविष्माना उपस पुरुष एतस्मिन् तरेह मलेच्चाचार्यन समन्वितः महामदैत किया तो शिष्यो साक समन्वितः। ये भी देखा उन्होंने उनकी जिंदगी के अंदर पाई जाती, और ये भी देखा उन्होंने कि लोगों को बताते हेवे के लोगो न देवा मुरच्छलामिया, ए देखो एक ईश्वर को मानना, ए लोगो या अय्युहन्नासु क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाहु तुफ्लिहू, ए लोगो एको देवः सर्वभूतेषु गूढ़ः। उन्होंने जब तहकीक की, उन्होंने कहा कि राजा महाराजा गुरुजी ईश्वर के सामने अपनी पेशानी को झुकाते हैं, किसी और के सामने अपनी पेशानी को वो नहीं झुकाते। तो राजा हर्षवर्धन ने अपने ग्रंथ में देखा, उनके ग्रंथ में लिखा हुआ था प्रथमा दारका जीवा दियोद दियन मुजियते तृतीयानन कोडला कार्य चतुर्थदेव चंद्र का पंचम बिंदु संयुक्ता। राजा हर्षवर्धन ने देखा अपने ग्रंथ के अंदर लिखा हुआ है अनस्वंता सतपतिर्मामहे मेघावा चैतिष्टो असुरो मगोना त्रिवृष्णु अग्निदशाभी सहस्त्रेर वैश्वानरहा, कि जमीन के ऊपर आएंगे वो लोगों को मिलाएंगे, दुश्मन को दोस्त बना देंगे, और वो कहेंगे कि सिलमन खताक, लोगों मिलकर अपनी जिंदगी गुजारो, आपस में भेदभाव फूट पैदा मत करो। जब उसने देखा, जब उन्होंने बयान किया उस एलची ने कि मोहम्मद रसूलुल्लाह इस धर्म के अंदर अच्छे काम की तलकीन देते हैं, अच्छे बात बताते हैं,
تو راجہ ہرش وردھن نے اپنے گرنتھ میں اٹھا کر دیکھا، اس کے اندر کہا گیا کہ صاف لفظوں کے اندر کلیئر طور پر ان کے ویدوں کے اندر ان کا ذکر کیا گیا اور کہا گیا ہے کہ شریرینے شمم ناشم شرومن یدی گچھتی، اے لوگوں تمہارے پاس جو شریر ہے یہ ایک دن تباہ ہو جائے گا، ایک دن ختم ہو جائے گا، لیکن تمہارے پاس جو پنیہ ہے جو تم نے کیا ہے وہ مرنے کے بعد بھی تم کو جنت میں، تمہیں جنت میں لے کر جائے گا، سورگ میں پیراڈائز میں لے کر کے جائے گا۔ راجہ ہرش وردھن نے دیکھا کہ ان کا جنم ایک اونچے خاندان میں ہوگا۔ راجہ ہرش وردھن نے دیکھا کہ وہ پوری دنیا کے اندر کسی سے کوئی بھید بھاؤ نہیں کریں گے، بلکہ سب کو عزت دیں گے، سمان دیں گے، اور لوگ بڑی محبت سے پیار سے ان کا نام لیں گے۔ تو انہوں نے اپنے وید کو دیکھا کہ ناراشن سم واجنم واجنی شیدیرم پوشنم سن میری میں رتھم ن درگا دوسوا سدانو وشو سمانو، پوری دنیا کے لوگ ان کا سمان کر رہے ہیں، پوری دنیا کے لوگ ان کی عزت کر رہے ہیں، پوری دنیا کے لوگ عزت سے ان کا نام لیتے ہیں۔ جب نام ان کا لیا جاتا ہے تو لوگ درود بھیجتے ہیں۔ کون کہہ رہا ہے یہ؟ راجہ ہرش وردھن کہہ رہا ہے۔ راجہ ہرش وردھن پر ہے ہمت ان کی زندگی پر اعتراض کرنے کا۔ راجہ ہرش وردھن بھارت کا سب سے پہلا وہ ہندو راجہ ہے، وہ اس سامراج کا، اس دیش کو جو الگ الگ بٹا ہوا تھا الگ الگ اسٹیٹ میں، راجہ ہرش وردھن کا ایک لکشیہ تھا، وشے تھا، جس نے پورے بھارت کو، اکھنڈ بھارت کو ایک کیا ہے، پورے شری لنکا کو ملایا تھا، مالابار، کالی کٹ اور میانمار کو ملایا تھا۔ بنگلہ دیش نہیں بنا تھا، بنگلہ دیش بھی الگ راجیہ بنا ہوا تھا، اس کا ایک الگ راجہ تھا، اس کو بھی ملانے کی کوشش کی تھی۔ اٹھاؤ راجہ ہرش وردھن کی تاریخ، اسلام پر اعتراض کرنے سے پہلے، مسلمانوں کی مسجد اور مینارے پر شک کی انگلی اٹھانے سے پہلے اٹھاؤ راجہ ہرش وردھن کی تاریخ۔ تو راجہ ہرش وردھن کیا کہتا ہے؟ اے ایلچی تم گواہ رہنا۔ کہا سر آپ کیا کرنے والے؟ کہا میں اب یہ سلطنت چھوڑنے والا ہوں، مجھے اب یہ دولت نہیں چاہیے، اب مجھے یہ بادشاہت نہیں چاہیے۔ کیوں؟ میں نے اپنے گرنتھوں میں جو پڑھا ہے کہ اس کے ہاتھ پر اس کے کہنے کے مطابق اگر جو آدمی بیعت کر لے گا، یعنی ان پر جو ایمان لے آئے گا، آستھا رکھے گا، وہی آدمی، اسی کو نجات مل سکتی ہے، مکتی مل سکتی ہے، ورنہ کسی اور کو نجات اور مکتی نہیں مل سکتی۔